बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी, सबसे पहले तो तमाम दोस्तों को, तमाम चाहने वालों को जो है वो दिल की अथाह गहराइयों से ईद उल फित्र मुबारक। उम्मीद है ये ईद आपके लिए बरकत का बायस होगी, आपके लिए खुशियाँ लेकर आएगी और मेरी जानिब से सबको जो है वो नेक तमन्ना है। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो सबसे अहम मामला है और ये मामला जो है वो पाकिस्तान की जो मौजूदा पॉलिटिकल सिचुएशन है, जो मौजूदा सियासी तनाजुर है उससे जुड़ा हुआ है, लेकिन इसके साथ साथ ये मामला इंतहाई अहम है, ईरान जंग से भी बरह रास्त मुंसलिक है। अफसोस से कहना पड़ रहा है कि पाकिस्तान के अंदर एक गिरोह है, एक कल्ट है जो कोई भी मौका जाने नहीं देता पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश करने का, पाकिस्तान में फ़िरका वरायत पैदा करने का या पाकिस्तान में इंतशार पैदा करने का। इसी वजह से उसको तहरीक इंतशार भी कहा जाता है। अब हुआ क्या है कि कुछ दिनों से, गुज़िश्ता कल परसों से जो है वो पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़, रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान के जो फील्ड मार्शल हैं सैयद आसिम मुनीर, जो चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस है, उसके ख़िलाफ़ एक नया प्रोपेगेंडा, एक नई मुनज़्ज़म कैंपेन जो है वो चल रही है। बेसिकली मैं अगर आपको बताऊं कि इस कैंपेन और इस मुनज़्ज़म गलीज़ मुहिम के पीछे जो है वो गोल्ड स्मिथ प्रोजेक्ट का क्रिएट करदा, तख्लीक करदा वो यूथियाई कल्ट है जो अहले तशरीह हजरात को भड़का रहा है, फिसला रहा है और ईरान वार का कि छतर छाया तले अपनी ही रियासत के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा किए जा रहे हैं, अपनी ही रियासत को कमज़ोर करने की कोशिश किए जा रही हैं। अब हुआ ये कि मामला वजह क्या बनी, रीज़न क्या है, रीज़न मैं आपको बताता हूँ। हुआ यूँ कि ग़ालिबन 17 मार्च को जो है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस सैयद आसिम मुनीर जो है उन्होंने रावलपिंडी में अहले तशरीह उलमा कराम से डिस्कशन की, उनसे मीटिंग की और उनको ब्रीफ भी किया और इवन के वहाँ पर आसिम मुनीर साहब ने जो बातें की वो नहीं बतलाई जा रही, लेकिन उस मीटिंग को प्रोपेगेट करके आवाम के जहनों में और वो फितना अंगेज़ी पैदा करने की कोशिश की जा रही है। आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर का ये कहना था कि पाकिस्तान ईरान के साथ है, हमारा हमसाया मुल्क है और हम ईरान को, अब ये समझने की बातें हैं कि हम ईरान को डाउन नहीं होने देंगे। उन्होंने कहा जीत ईरान की होगी, हम ईरान के साथ हैं, जीत ईरान की होगी और ईरान इंशाल्लाह जीतेगा। जब वो ये कह रहे हैं तो बात समझ आ जानी चाहिए। और फिर उन्होंने यहाँ तक कहा कि देखें हमारा मुल्क पाकिस्तान है तो पाकिस्तान फर्स्ट है, हमें अपने मुल्क को देखना है, हम हमसायों का भी ख्याल रख रहे हैं, अपना भी ख्याल हमें रखना है। और साथ उन्होंने कहा कि हमने तो दुनिया को बावर कराया है कि अगर हमारी तरफ आप आए तो फिर आधी दुनिया नहीं रहेगी। उन्होंने ये सारी बातें खुल के बातें की, जैसे एक इंटरेक्शन होता है, एक मीटिंग होती है उसमें तमाम उलमा कराम से। अब ये 20 मार्च को 2 दिन तो स्टे, 18, 19, 20 मार्च को आके जो है वो क्रिटिसाइज करने की कोशिश की गई। अब 20 मार्च को कैसे हुआ, ये जो जुम्मा गुजरा, जुम्मा को एक आंख से एक हैं आलिम उनको कहना तो मैं नहीं कहूँगा, राजा नासिर कहूँगा, वो जो सेनेटर हैं पीटीआई के सेनेटर हैं और वो सेनेट में अपोजिशन लीडर भी इमरान खान ने उसको बनाया ना, वो बड़ा चालाक है खान के। उन्होंने ऐसे ऐसे लोगों को बनाया कि ये मैं हूँ ना हूँ, मेरी पार्टी हो ना हो, ये फितना इंतशार मेरे बिहाफ पे करते रहेंगे। तो अल्लामा राजा नासिर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद अहले तशरीह उलमा जो उनमें से कुछ जो है वो ज़मीन आसमान के कुलाबे मिला के आर्मी चीफ के पीछे पड़ गए। अब इस हवाले से मैंने एक आलिम में दीन जो वहाँ पे मौजूद थे अहले तशरीह से, अल्लामा वाहदी साहब, उनका मैंने एक स्टेटमेंट पढ़ा। 8 मिनट का उनका एक पूरा एक बयान था जिसमें उन्होंने पूरी रू गर्दाश, वो जो मतलब जो डिस्कशन हुई, जो कुछ हुआ वो उन्होंने बयान की। उसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं थी, कहीं पे कुछ ऐसा नहीं था, लेकिन फितने वालों ने, शरअंगेज़ी करने वालों ने तो क्या कुछ नहीं कहा। अब ये वही लोग हैं, मैं अगर इनको मतलब मैं तो इस नतीजे पे पहुंचा हूँ कि पाकिस्तान के अंदर वो उलमा, वो लोग जो फितना अंगेज़ी कर रहे हैं, ये सेहूनी एजेंडा है।
وہی جو میں نے کہا کہ صہیونی ایجنڈا ہے وہ گولڈ سمتھ کا ایجنڈا ہے جو پاکستان میں فرقہ وارایت کو ہوا دینے کا کہ بھائی اہل تشیع اور عیسائی سنیوں کو، اور کیونکہ پاکستان تو پاپولیٹڈ تو ہے، یہاں کے پہ تو سنی ہے ڈومیننس ہے نا، 60-70% تو سنی ہے، باقی بھی مطلب شیعہ ہے لیکن اقلیت میں ہے سنیوں کے مقابلے میں۔ اب وہ یہودیوں کا ایجنڈا ہے شیعہ سنی کو لڑانے کا، تو انہوں نے اب وہ پی ٹی آئی والوں کا سوشل میڈیا پیچھے پڑ گیا، انہوں نے ان کو پتہ نہیں ہائپ دینا شروع کر دیا، وہ ایک جس کو کی بات گھر میں کوئی نہیں پوچھتا تھا اس کو جو ہے وہ اتنے ری ٹویٹ ملنے شروع ہو گئے، اور اس کے بابت ویلاگ ہونے شروع ہو گئے، تو وہ تو اپنے آپ کو ایک انفلوئنسر، ملاؤں کے مولویوں کے انفلوئنسر سمجھنے لگا۔ یہ پی ٹی آئی یہی کچھ کرتی ہے، جیسے رضا شاہ پہلوی ایک ٹویٹ کرے تو وہ ملینز میں چلا جاتا ہے، جیسے عمران خان ایک ٹویٹ کرے وہ ملینز میں چلا جاتا ہے۔ جھوٹ ہمیشہ ملٹی پلائی ہوتا ہے اور بکتا ہے، اور جھوٹ شیطان کا ایجنڈا ہے بیسیکلی، وہ جو بال کلٹ کے پجاری ہے۔ تو یہی میں کہتا ہوں کہ جو بال کلٹ کا پاکستانی ورژن ہے وہ یوتھیائی کلٹ ہے، یعنی کہ بیسیکلی میرا یہ تھیسز ہے، میں اس نتیجے پہ ہوں کہ یوتھیائی کلٹ جو ہے یہ دراصل بال کلٹ کی پاکستانی ایکسٹینشن ہے۔ یوتھیائی کلٹ دراصل بال کلٹ کی پاکستانی ایکسٹینشن ہے، اور یہ ٹریو ہے۔ تو بہرحال انہوں نے جو ہے وہ اس پہ فرقہ وارایت کرنے کی کوشش کی، اور ایک پوری کمپین آج چیف آف آرمی سٹاف کے خلاف لانچ کی گئی، ہمارے ملک کے خلاف، ہماری ریاست کے خلاف، اور ابھی تک چل رہی ہے۔ تو اس کا مقصد کیا ہے؟ بات یہ ہے کہ کیا پاکستان، اب دیکھیں یہ یوتھوں کو کیا سمجھ، بھائی میری سیدھی سی بات ہے، اگر کوئی ملک کسی ملک کے ساتھ کھڑا ہے نا اس کیفیت میں، تو وہ علل اعلان نہیں ہوتا، بھائی سیدھی سی بات ہے، ہر ملک نے اپنے تفور، ہم علل اعلان بھی ایران کے ساتھ ہیں اور آف دی ریکارڈ بھی ہم۔ اب میں نہیں کہہ رہا، اسرائیل کا ٹی وی چینل کہتا ہے، اسرائیل میں بیٹھے ہوئے تجزیہ نگار کہتے ہیں، وہ زائونسٹ کہتے ہیں کہ بھائی ایران کے پاس یہ جو ٹیکنالوجی ہے یہ تو پاکستان کا دیا ہوا ہے، یہ جو میزائل اس کی پریسیجن ٹارگٹ کر رہے ہیں، جو ہدفی ٹارگٹ کو اچیو کر رہے ہیں، تو یہ تو سننے کا صرف پاکستان ہی ایسا کر سکتا ہے، ایران کے پاس تو ہے نہیں۔ تو اب کیا پاکستان یہ ان کو مطمئن کرنے کے لیے کہ جی ہم کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، تو بھائی پھر پاکستان کدھر رہے گا؟ بھائی پوری دنیا پاکستان پہ چڑھ دوڑے گی۔ تو اسی وجہ سے کہیں نہ کہیں کچھ چیزیں اگر انڈر دی ٹیبل چل رہی ہوتی ہے، ضروری نہیں ہوتا کہ آپ نے وہ ٹیبل پہ لے کے آنی ہے، وہ چیزیں آپ نے دکھانی ہوتی ہیں دنیا کو، ایسا نہیں ہوتا۔ اب یہ ان کو سمجھنا چاہیے، لیکن افسوس یہ ہے کہ یہ لوگ سمجھ سے، بوجھ سے، عقل سے، ہر چیز سے عاری ہے۔ سیدھی سی بات ہے، اب پاکستان نے جب آرمی چیف نے کہہ دیا کہ ہم ایران کو لیٹ ڈاؤن نہیں ہونے دیں گے، ایران کا مضبوط ہونا، ایران کا جیتنا پاکستان کا جیتنا ہے، ایران کا ہارنا پاکستان کا ہارنا ہے، اس کے باوجود تو کسی کو شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے نا، لیکن بس اب ہم کیا کریں۔ تو ایٹ دی اینڈ یہی ہے، میں یہی کہوں گا کہ اس پوری کمپین، منظم کمپین کے پیچھے جو ہے وہ یوتھیائی کلٹ ہے، اور پھر اس کے وہ سوشل میڈیا انفلوئنسرز ہیں جن کو ابھی تک تزویراتی اثاثہ سمجھا ہوا ہے، سیدھی سی بات ہے، جن کو تزویراتی اثاثہ سمجھ کے جو ہے وہ ابھی تک ان کے اوپر چتر چھایا ہے، وہ یہ سب کچھ پراپیگیٹ کر رہے ہیں۔ اب آرمی چیف کا کام کیا ہے؟ آرمی چیف کا کام ہے ملک کا تحفظ کرنا، ملک میں کسی بھی اس طرح کی کوشش کو ناکام بنانا۔ اب ان کو اپنا کام کرنا چاہیے بائی ہک اینڈ کروک۔ بہت لیٹ ہو گئی، یہ وہ فتنہ ہے جو پاکستان کو کے خلاف کسی بھی اس سے باز نہیں آتا۔ یہ آپ نے بار بار 9 مئی سے لے کر اب تک کتنے بھی واقعات ہوئے، کچھ سب کچھ دیکھ لیا، لیکن پھر بھی ان کے ساتھ وہ رعایت کیوں برتی جا رہی ہے، یہ سمجھنے کی بات ہے۔ بہرحال ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ایک نئی ویڈیو، تب تک اجازت، اللہ حافظ۔